बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुहेल अब्दुल। आप देख रहे हैं अब्दुल किचन की फैक्ट्री। उम्मीद करता हूं तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए एक नई वीडियो जिसमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। एक तो इसमें ये है कि दुश्मनी का या लड़ाई का आगाज़ तो हो जाता है, लेकिन अंजाम किधर होता है वो भी इसमें बताया गया। ये वाक़या है गुजरांवाला का और विर्क बिरादरी और गुजर बिरादरी के दरमियान लड़ाई, और जिसमें 45 अफराद कत्ल हो गए। तो ये वीडियो आपको दिखाएंगे और इससे सबक काफ़ी चीज़ें सीखने को मिलती हैं कि लड़ाई का अंजाम क्या होता है और आखिरकार सुलह ही होती है, जितने मर्जी का साथ लड़ते हैं। तो चलें ज़्यादा देर नहीं कराते, आपको आज की वीडियो दिखाते हैं। तो अल्लाह के प्यारे नाम से वीडियो शुरू करते हैं। जिला गुजरांवाला की तहसील नौशहरा विरका और गांव छन्नी विरका से ताल्लुक रखने वाले चौधरी मुराद विर्क, जो कि 1000 एकड़ रकबे के मालिक होने के साथ साथ अपने इलाके में काफी ज्यादा असर और रसूख रखते थे, उनकी दुश्मनी की दास्तान आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं। ये दुश्मनी शुरू किस बात से हुई, इसका एहतमाम कब और कैसे हुआ, और इस दुश्मनी में 45 अफराद कैसे कत्ल हुए, आप ये तमाम तर तफसीलात जान सकेंगे हमारी आज की इस वीडियो में। याद रहे कि दुश्मनी की ये दास्तान सुनाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ इस तरह के लड़ाई झगड़ों और दुश्मनियों से होने वाले जानी और माली नुकसानात और तबाही और बर्बादी से लोगों को आगाह करना है। आप सबसे गुजारिश है कि हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबाना मत भूलें ताकि इस तरह की मजीद वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। चौधरी मुराद अली विर्क 1000 एकड़ ज़रई रकबे के मालिक थे। अपने पूरे इलाके में काफी ज्यादा इनका असर और रसूख था। चौधरी मुराद अली विर्क के 9 बेटे थे, जिनमें से एक का नाम ईसा विर्क था। ईसा विर्क के 6 बेटे थे। इन 6 में से सबसे बड़े बेटे का नाम चौधरी आशिक अली विर्क उर्फ बाबा विर्क था। चौधरी बाबा विर्क गुस्से के बहुत तेज और सख्त तबीयत के मालिक थे। इनके 5 बेटे थे और दूसरे नंबर पर जो बेटा था उसका नाम चौधरी वारिस अली विर्क था, जबकि तीसरे नंबर पर जो बेटा था उसने पंजाब लेवल पर अपने असर और रसूख का लोहा मनवाया, जिनका नाम चौधरी अरशद उर्फ मोदी विर्क था। दुश्मनों के लिए मौत समझे जाने वाले मोदी विर्क, उनके बड़े भाई चौधरी वारिस अली विर्क और उनके वालिद चौधरी आशिक विर्क अल मरूफ बाबा विर्क, ये 3 ऐसे नाम थे जिनकी वजह से इनके गांव यानी छन्नी विरका और तहसील नौशहरा विरका और जिला गुजरांवाला का नाम पूरे पंजाब में गूंजता था। 80 की दहाई तक इस खानदान के लड़ाई झगड़े सिर्फ हाथापाई तक महदूद थे। यानी उस वक्त चौधरी मुराद अली विर्क और उनके बेटे चौधरी ईसा विर्क का काफी असर और रसूख अपने इलाके में चलता था। फिर जब चौधरी ईसा के बड़े बेटे चौधरी आशिक अल मरूफ बाबा विर्क जवान हुए तो उन्होंने अपनी जिंदगी में पहला कत्ल किया। इसके बाद बाबा विर्क ने चेयरमैन का इलेक्शन लड़ा। इस इलेक्शन में इनका सियासी मुखालिफ गुज्जर बरादरी से ताल्लुक रखता था और इस इलेक्शन में अपने सियासी मुखालिफ से इनकी काफी बात बिगड़ गई। बात बहुत ज्यादा बिगड़ने की वजह से सन 1990 में चौधरी बाबा विर्क के 3 बेटों चौधरी मोदी विर्क, चौधरी वारिस विर्क और चौधरी गोगी विर्क ने अपने वालिद के सियासी मुखालिफ को नौशहरा विरका के चौक में हथौड़े मार मार कर कत्ल कर दिया। इस कत्ल के बाद चौधरी बाबा विर्क के इन तीनों बेटों को 3 साल जेल काटना पड़ी। उस वक्त लाखों रुपए अदा करने के बाद विर्क बरादरान की अपने मुखालफीन से सुलह हो गई। 1993 में ये चारों भाई जेल से रिहा हो गए। जेल से रिहा होने के बाद मोदी विर्क ने गनमैन वगैरह रख लिए और उस वक्त जदीद तरीन असला खरीद लिया। असलहा बेचने वाले ने इन्हें खराब गोलियां बेच दी। इन्हें पता चलने पर मोदी विर्क अपने भांजे समेत उस दुकान में दाखिल हो गया और पूरी दुकान का असलहा लूट लिया। इस वारदात की खबर उस वक्त के अखबार में पहली दफा मोदी विर्क के नाम से शाया हुई। यहीं से हकीकत में मोदी विर्क ग्रुप की इब्तिदा हुई। इनका गांव छन्नी विरका मंशियात फरोशी और इस तरह की दूसरी वारदातों में बहुत मशहूर रहा। एक दफा पुलिस ने इस गांव पर रेड किया तो मोदी विर्क के गनमैनों ने पुलिस को घेर कर उनसे सरकारी असलहा छीन लिया। इस छीने गए असलहा में तकरीबन 14 अदद बंदूकें थीं। असलहा छीनने के बाद पुलिस वालों को कपड़े उतरवा कर वहां एक गंदे तालाब यानी छप्पड़ में उतारा गया। इस वाकया के बाद जहां पुलिस को परेशानी का सामना करना पड़ा, वहीं पूरे इलाका में चौधरी मोदी विर्क ग्रुप दहशत का निशान बन गया। इसके बाद पाकिस्तान आर्मी की मुदाखलत पर पुलिस से छीना गया सरकारी असलहा मोदी विर्क ग्रुप से वापस लिया गया। चौधरी मोदी विर्क ग्रुप का एक और मशहूर वाकया है कि एक दफा चौधरी मोदी विर्क अपने गांव में चावल की फसल लगा रहा था। इस दौरान पुलिस ने रेड किया तो मोदी विर्क ने अपने गनमैनों के साथ मिलकर पुलिस से गन पॉइंट पर चावल की फसल लगवाई। 14 जमातें पास इस नौजवान यानी मोदी विर्क के बारे में लोगों का कहना था
کہ وہ غریبوں اور بے سہارا کی مدد کرتا ہے۔ 90 کی دہائی کا ایک واقعہ ہے کہ چوہدری بابا ورک ایک پنچایت میں گئے۔ اس پنچایت میں ایک دوسری گجر برادری سے تلخ کلامی کی وجہ سے چوہدری بابا ورک نے گجر برادری کے ایک فرد کو منہ پر تھپڑ مار دیا۔ اس ایک تھپڑ کی وجہ سے ایسی دشمنی کا آغاز ہوا جس دشمنی میں 45 افراد قتل ہوئے۔ شروع میں تو اس دشمنی میں ورک گروپ اور گجر گروپ میں کئی دفعہ ہاتھا پائی ہوئی، جس کی وجہ سے دونوں گروپوں کے کئی افراد کافی دفعہ زخمی ہوتے رہے۔ لیکن 1997 میں چوہدری مودی ورک اپنے گن مینوں سمیت 2 گاڑیوں پر ایک گاؤں میں شادی پر جا رہے تھے۔ راستے میں اس گجر برادری کا بھی گاؤں تھا جن سے ان کی دشمنی ابھی چل رہی تھی۔ چوہدری مودی ورک کے گروپ نے اس گجر برادری کے گاؤں سے گزرتے ہوئے فائرنگ کر دی۔ دوسری طرف گجر گروپ نے یہ سمجھا کہ مودی ورک اپنے گن مینوں سمیت ہماری زمینوں پر قبضہ کرنے کے لیے آیا ہے۔ اس طرح گجر گروپ بھی اپنے گن مینوں کے ساتھ باہر نکلا اور دونوں گروپوں میں فائرنگ کا تبادلہ ہونے لگ پڑا۔ اس موقع پر پولیس بھی پہنچ گئی، لیکن فائرنگ کے تبادلے میں چوہدری مودی ورک گروپ کے 5 افراد قتل ہو گئے۔ قتل ہونے والے ان 5 افراد میں مودی ورک کا ایک بھانجا سابی چٹھا اور دوسرا بھتیجا فیصل ورک تھا، جبکہ 3 ان کے گن مین تھے۔ یہاں سے اس دشمنی میں قتل و غارت شروع ہو گئی اور یہ دشمنی ضلع گجرانوالہ سے نکل کر پنجاب لیول تک مشہور ہوتی گئی۔ ان 5 قتلوں کی وجہ سے مودی ورک گروپ میں شدید غم و غصے کی لہر دوڑ گئی اور مودی ورک کسی ایسے موقع کی تلاش میں تھا کہ اپنے دشمنوں کو بھاری نقصان پہنچا سکے۔ مودی ورک کا مقصد اپنے ساتھیوں کا انتقام لینا تھا۔ آخر وہ موقع 1998 میں مودی ورک کو مل ہی گیا۔ مخالفین کی بارات روک کر مودی ورک نے اپنے 6 ساتھیوں سمیت مخالفین کی بارات پر حملہ کر کے 22 افراد کو قتل کر دیا۔ مودی ورک گروپ نے ان 22 افراد کو قتل کرنے کے بعد وہاں پر موجود مخالفین کے ایک شخص کو زندہ چھوڑ دیا اور اسے پیغام دیا کہ میرے مخالفین کو میرا پیغام پہنچا دو کہ ابھی مودی ورک نے صرف اپنے ایک بانجے کا بدلہ لیا ہے۔ اس قتل و غارت کے واقعے کے بعد ہر طرف خوف و ہراس پھیل گیا اور مودی ورک کو اشتہاری قرار دیا گیا۔ اس کے سر کی قیمت 10 لاکھ روپے مقرر کی گئی۔ یہ رقم آج کے حساب سے کروڑوں روپے رقم بنتی ہے۔ قتل و غارت کے اس واقعہ کی خبر BBC لندن نے بھی شائع کی۔ 22 افراد کو قتل کرنے کے بعد بھی چوہدری مودی ورک گروپ کی انتقام کی آگ ٹھنڈی نہ ہو سکی۔ چوہدری مودی ورک پولیس کی وردی پہن کر اپنے مخالفین کے لوگوں کو اغوا کرتا اور اپنے ساتھیوں کی قبروں پر لے جا کر انہیں قتل کر دیتا، جبکہ اپنی مخبری کرنے والوں کو قتل کر کے ان کی لاشیں چوک پر لٹکا دیا کرتا تھا۔ اس طرح چوہدری مودی ورک پر 35 سے زائد افراد کے قتل کے مقدمے درج ہوئے۔ پولیس کی ہر ممکنہ کوشش کے باوجود بھی مودی ورک گرفتار نہ ہو سکا۔ پھر سن 1999 میں مودی ورک کو ایک پلاننگ کے تحت اس کے قریبی ساتھی کے ذریعے ایک نشہ آور چیز پلوا کر اسے قتل کر دیا گیا۔ مودی ورک کے قتل ہو جانے کے بعد چوہدری عاشق المعروف بابا ورک کو ان کے سب سے بڑے بیٹے گوگی ورک کی وجہ سے 12 سال جیل کاٹنا پڑی۔ چوہدری بابا ورک نے جیل میں بھی اپنا اثر و رسوخ اسی طرح قائم رکھا جس طرح علاقے میں ان کا ڈنکا بجتا تھا۔ خاص طور پر گجرانوالہ جیل میں وہ بہت مشہور ہو گئے۔ طویل عرصہ جیل کاٹنے کے بعد چوہدری بابا ورک سن 2018 میں رہا ہو گئے اور اب وہ شرافت کی زندگی گزار رہے ہیں، جبکہ 2015 میں گجر گروپ سے چلنے والی ان کی طویل دشمنی صلح میں تبدیل ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان کی صلح کو تا قیامت قائم رکھے اور تمام انسانوں کو اس طرح کی دشمنیوں اور لڑائی جھگڑوں سے محفوظ رکھے۔ ہماری اس ویڈیو کا مقصد محض لوگوں کو جی تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو اور امید کرتے ہیں آپ کو اس سے کافی کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا کہ لڑائی کا انجام کیا ہوتا ہے اور ایک چھوٹی سی دشمنی کی وجہ سے کتنے افراد اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے اور آخرکار اس کا انجام کیا ہوا، لوگوں کی اموات ہوئی جس کی وجہ سے یعنی 45 لوگ اس میں قتل ہوئے اس دشمنی میں، تو اس کا فائدہ کچھ بھی نہیں ہوا۔ اسی طرح لڑائی کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اسے صلح میں جلدی سے جلدی تبدیل کیا جائے تو بہتر ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہوتی رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ تمام دوستوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ آج کے لیے اللہ حافظ۔